So the Consul General also here somewhere, Consul General of China, provincial ministers, members of the National Assembly, members of the Provincial Assembly, Chairman HUBCO Habibullah Khan Sahab, CEO HUBCO Kamran Kamal Sahab, CEO SCMC, Mr. Amir Iqbal, Mr. Salimullah, ladies and gentlemen, and most of all, our Chinese friends here, and most of all, the local residents of Thar and Block 2. Assalamu alaikum. साहब, बहुत खुशी हुई आपको यहाँ देख के, आपको यहाँ इनवाइट किया था और आपने मेहरबानी की, और ये वो जर्नी है जो 1991 से आपने प्रेजेंटेशन भी ली थी, पहले 1991 से शुरू हुई थी, जहाँ जब थर यहाँ कोयले के रिजर्व्स दरियाफ्त हुए थे, और उसके एकदम बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का विजन था, और वो जो नारा था उन्हें लगाया था पहले कि थर बदलेगा पाकिस्तान। उसी सिलसिले में 96 में यहाँ थर आके उन्होंने माइनिंग का आगाज़ किया था। यहाँ से केटी बंदर गई थी, केटी बंदर में उन्होंने फाउंडेशन स्टोन रखा था, 2 पावर प्लांट्स लगाने थे, 5280 मेगावाट का एक, 10,560 मेगावाट के पावर प्लांट्स MOU साइन हुआ था गॉर्डन वू के साथ, और दिस वाज बेस्ड ऑन थर कोल। और उनकी विजन उस वक्त ये था कि ये हम पावर प्लांट्स केटी बंदर में लगाएंगे, रेल लिंक बनाएंगे केटी बंदर तक, इसलिए कि यहाँ पे थर पे इतना कोयला है जो हम इंशाल्लाह ताला एक्सपोर्ट करेंगे। पानी के करीब होने चाहिए थे, पानी का इशू था, इसलिए केटी बंदर का सोचा। अनफॉर्चुनेटली आप सोचें, अगर 96 जनवरी 96 में ये हुआ था, अगर उस वक्त इन पावर प्लांट्स पे काम शुरू हो जाता, माइनिंग शुरू हो जाती, सन 2000 से पहले हम 10,500 मेगावाट पावर कोल से बनाते, आज पाकिस्तान एक बदला हुआ मुल्क होता। अनफॉर्चुनेटली उस वक्त हमने वो जैसे कहते हैं ना, वो ट्रेन छूट गई हमसे, ट्रेन बनी भी नहीं। उसके बाद 2002 की गवर्नमेंट के दौरान एक चाइनीज़ कंपनी आई, सिंध कोल अथॉरिटी उनके साथ काम कर रही थी, और 2004 में दिस कंपनी शेनवा, इन्होंने इफ आई रिमेंबर करेक्टली 6.75 सेंट्स का टैरिफ दिया। उस वक्त जो हमारे रेगुलेटर्स थे उन्होंने कहा नहीं, 6.4 सेंट से ऊपर नहीं देंगे हम आपको। 0.35 ऑफ अ सेंट की वजह से वो शेनवा 2004 में चली गई, और ये था कि जी थर के ऊपर एक बार पहले गॉर्डन वू चला गया, दूसरी बार शेनवा चली गई। 2008 में जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई तो दिस इज़ वेयर वी वर स्टैंडिंग। थर का जो प्रॉमिस था वो समझ रहे थे लोग के ख़त्म हो गया। थर को बुरा भला इतना कहा गया, थर के कोयले को, कि जी इसकी ये तो आग लग जाएगी, बाहर निकलेगा तो जल जाएगा, इसकी कैलोरीफिक वैल्यू नहीं है, ये पावर जनरेशन के लिए नहीं हो सकता। और 2008 में मैं अपने आप को खुशकिस्मत इसलिए भी समझता हूँ कि जब 96 में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो आई थी, सदर आसिफ अली जरदारी उनके साथ थे, और मेरे वालिद उस वक्त चीफ मिनिस्टर सिंध थे, वो भी उनके साथ थे। और फिर 2008 में जब सदर जरदारी ने, अभी वो प्रेसिडेंट नहीं बने थे, उन्होंने कहा कि जी थर में गया था और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का ये विजन है और हमने थर बनाना है। कायम अली शाह साहब चीफ मिनिस्टर थे, हमने उधर ही थर कोल एंड एनर्जी बोर्ड बनाया, और मैं उस थर कोल एनर्जी बोर्ड का मेंबर उस दिन से आज तक हूँ, अब चेयरमैन हूँ बोर्ड का। और ये वाहिद इदारा है मेरा ख्याल है पाकिस्तान में जो कि आई डोंट नो कौन ये कि गलत है, लेकिन हो रहा है कि इसकी चेयर करता है प्रोविंशियल चीफ मिनिस्टर, और फेडरल पावर मिनिस्टर इसका वाइस चेयरमैन है, और बड़ी अच्छी तरीके से इसने काम किया है थ्रू आउट, एक्सेप्ट पिछले 4-5 साल तो हमें प्रॉब्लम्स काफ़ी हुए थे, मीटिंग्स ही नहीं हुई, इसकी को आता ही नहीं था, उसके भी मैं जिक्र करूँगा।
اور اس ادھر سے ہم نے شروع کیا. جب جرنی شروع کی دوبارہ, ہمارے ساتھ کوئی کام کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. The Chinese at that time were burned so badly twice that they did not want to come to Thar. ہمیں جب کوئی راستہ اور نہیں ملا تو ہم نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں کہا کہ جی سندھ گورنمنٹ ایکوٹی ڈالے گی, 40% ایکوٹی ہم نے اس وقت کہا ڈالیں گے, 60% اینگرو کارپوریشن ہمارے ساتھ آئی, اور 2009 میں ہم نے یہ کمپنی بنائی. آفٹر دی فارنرز ہیڈ جسٹ ریفیوزڈ. میں نے آپ کو بھی بتایا بھی تھا کہ شینوا وین وی اپروچ دیم ان 2010 کہ جی ہمارے جو آپ نے اسٹڈیز کی ہیں وہ آپ ہمیں دے دیں, تو انہوں نے ہمیں بالکل صاف منع کر دیا کہ جی ہم تھر کی طرف آئیں گے ہی نہیں, ہم آپ سے کوئی کوآپریشن نہیں کریں گے, اس لیے کہ آپ نے ہماری ساری, اور ہم نے اپنے وہ پیسے جو زیان کیے ہیں ہم واپس لینے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں. ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ جی ہم بائی کرنے کے لیے تیار ہیں آپ کی اسٹڈیز. یہاں سے تھر کا سفر دوبارہ شروع ہوا جو محترمہ شہید بے نظیر بھٹو نے کیا تھا شروع. صدر آصف علی زرداری نے اس کو آگے بڑھایا, اور پرائم منسٹر صاحب ایک اور بھی میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ شاہد خاقان بیٹھے ہیں یہاں, فارمر پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی صاحب تھے, راجہ پرویز اشرف صاحب تھے, اور اس کے بعد اب آپ آئے ہیں ایز پرائم منسٹر. بیچ میں پھر ایک پرائم منسٹر تھے, انہوں نے تھر آنا مناسب نہیں سمجھا اسی وجہ سے, اور میں آپ کا آنا انشاءاللہ تعالی یہاں بہت سودمند ہوگا اس لیے کہ تھر میں پاکستان کا فیوچر ہے اور سندھ کے اندر پاکستان کے فیوچر, اور میں اس پہ بھی تھوڑی سی کوشش کروں گا جلدی سے آپ کو کچھ بتاؤں. پرائم منسٹر صاحب اس کے بعد 2014 میں 2013 کی جب گورنمنٹ چینج ہوئی تو لوگ سمجھے کہ شاید یہ تھر دوبارہ بند ہو جائے گا. 2014 میں واقعی اینگرو کارپوریشن ادھر بیٹھے اینگرو والے لوگ, ان کو پتہ بھی ہوگا, ان کا بھی انٹرسٹ تھوڑا سا کم ہو گیا. انہوں نے کہا جی نئی گورنمنٹ آئی ہے, پتہ نہیں سپورٹ کرے گی اس پروجیکٹ کو کہ نہیں کرے گی. اور اس وقت پھر میں نے صدر آصف علی زرداری سے کہا, اور یہ ہوتا ہے جو اسٹیٹسمین ہوتے ہیں جو ملک کی انٹرسٹ کو سب سے اوپر سمجھتے ہیں, میں نے ان سے کہا کہ جی میں چاہتا ہوں, اور ہم چاہ رہے تھے, حکومت سندھ قائم علی شاہ صاحب نے کہا کہ اس کو ریوائیو کرنے کے لیے ہم میاں نواز شریف پرائم منسٹر آف پاکستان اور پریزیڈنٹ آصف علی زرداری کو جوائنٹلی ادھر لائیں. پریزیڈنٹ زرداری صاحب سے اوبیسلی میں نے پہلے ہم نے ان سے پوچھا, انہوں نے کہا جی میں بالکل تیار ہوں. اسحاق ڈار صاحب کا میں شکر گزار ہوں, میں نے ان کو اپروچ کیا تھا, انہوں نے پرائم منسٹر صاحب سے پوچھا اس وقت, وہ مانے. اور 2014 میں دو پولیٹیکل پارٹیز جو اس وقت ایک دوسرے کے پولیٹیکلی سخت خلاف تھی, لیکن نیشنل انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے دونوں لیڈرز اسی جگہ پہ آئے, تقریباً اسی جگہ جہاں ہم بیٹھے ہیں, اس سے تھوڑا دور جہاں مائن آپ نے دیکھی تھی جب آپ گئے تھے, وہاں پہنچے اور ان دونوں نے اکٹھے مل کے افتتاح کیا. اور یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا اس پروجیکٹ کے لیے, اس لیے کہ اس سے سارے انویسٹرز کو پتہ چلا. اس وقت دو پولیٹیکل پارٹیز ہی تھیں جو میجر تھی کہ جی دونوں پولیٹیکل پارٹیز میجر پولیٹیکل پارٹیز کمیٹڈ ہیں فار تھر, اور وی نیور لک بیک. ایشوز آئے تھے ہمیں, ساورن گارنٹی کا ایک بہت بڑا مسئلہ کریٹ ہوا کہ جی ساورن گارنٹی ہمیں فیڈرل گورنمنٹ دے دی. فیڈرل گورنمنٹ نے اس وقت تھوڑی سی ضد کی کہ جی ہم دیں گے وین دی پروونشل گورنمنٹ بیک اسٹاپس اٹ, ہم نے کہا ہم بیک اسٹاپ کریں گے. آگے انہوں نے کہا نہیں جی آپ ہمیں پہلے لکھ کے دیں کہ دیر از اے کال آن دی ساورن گارنٹی, دی فیڈرل گورنمنٹ از الاؤڈ ٹو deduct at source from the NFC funds that go to the provinces. ہم نے بڑی سمجھانے کی کوشش کی کہ this is unconstitutional. That share is protected under the constitution. It has to go to the province. But the federal government insisted, and that is where Prime Minister, I need your indulgence, کہ bureaucracy کبھی کبھی with all due respects بہت لوگوں نے کام بھی کیا, میں ان کا ذکر بھی کروں گا, وہ رک جاتی ہے. بٹ لا آف دا لینڈ از فائنل. پروونسز کے شیئرس کو آپ اس طریقے سے نہیں کاٹ سکتے ایٹ سورس, بٹ ہم نے وہ بھی مانا. بٹ سر وہ پروجیکٹ SECMC کا جس میں 750 ملین کی ساورن گارنٹی ہے, 600
20-30 मिलियन का लोन, डॉलर्स का लोन है, एग्जैक्ट मुझे नंबर नहीं याद. वी बीन पेइंग, द कंपनी हैज बीन पेइंग ऑन टाइम, एंड वी can't even think of this guarantee being called. Have faith in the resources of this country. और अगर हमें फेथ नहीं होगा तो हम बाहर के इन्वेस्टर्स को कैसे फेथ दिलाएंगे कि जी इधर वाकई ये काला सोना हमारे यहाँ मौजूद है. वो मरहला भी तय हुआ. 2016 में हमने फाइनेंशियल क्लोज किया. जुलाई 2018 में इंटरिम इलेक्शंस हो रहे थे, इंटरिम गवर्नमेंट थी और कोल की सीम तक पहुंचे. वो हमारे लिए बहुत खुशी का दिन था. और उसके एकदम बाद आई थी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने मेहरबानी की थी, एंड वी वेंट डाउन टू द कोल पिट जहाँ कोल निकल रहा था. और मैं बताऊं वो हमारे लिए बड़ा एक हिस्टोरिकल डे था. और इसके बाद अप्रैल 10, 2019 चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने 660 मेगावाट प्लांट एंग्रो कॉरपोरेशन का जो था उसका इफ्तिताह किया. और वो भी सिग्निफिकेंट था इसलिए कि अप्रैल 10 वो दिन है जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो 1986 में पाकिस्तान वापस आई थी. और अप्रैल 10, 2019 थर से पहली बार बिजली नेशनल ग्रिड में गई. और वो बिजली ये भी बता दूं कि सीधी फैसलाबाद गई यहाँ से और पंजाब को, पाकिस्तान को रोशन कर रही है. प्राइम मिनिस्टर साहब, उसके बाद ये आज दूसरा प्लांट है. कुछ महीने पहले मैं इधर आया था जब सिंक्रोनाइजेशन हुई थी, और फिर मैंने आपसे रिक्वेस्ट की थी, हम सब ने रिक्वेस्ट की थी कि इसकी इनॉग्रेशन पे आए. थोड़ी लेट इसलिए हुई बिकॉज ऑफ फ्लड्स. हम जो फ्लड से गुजरे हैं, आपने तो फर्स्ट हैंड हर जगह पे देखा है. यू विजिटेड ऑलमोस्ट एवरी प्लेस इन द प्रोविंस. और ये मौका ये भी कहूँगा कि जी इन फ्लड्स के लिए, and I'm really grateful to the government and the people of China for helping us during these floods. But as we say, we need much more. We need a lot of support from the federal government. We need to take care of our people here in the province. और हमने ये करना है. सर, आज ये 330 मेगावाट का थर एनर्जी लिमिटेड का, जिसके मेन स्पॉन्सर्स आपको है, उनके प्लांट का आप इफ्तिताह कर रहे हैं. इंशाल्लाह जल्द ही आपको फिर तकलीफ देंगे. थल नोवा का 330 मेगावाट का पावर प्लांट है. दिसंबर इज़ व्हाट आई हियर. अल्लाह दिसंबर में उसकी इनॉग्रेशन के लिए बुलाएंगे. और अगले साल फर्स्ट क्वार्टर ब्लॉक 1 जो दूसरा ब्लॉक है हमारा, उसमें शंघाई इलेक्ट्रिक का 1320 मेगावाट्स का पावर प्लांट. सो सर, बाय फर्स्ट क्वार्टर नेक्स्ट ईयर 2640 megawatts would be added in the national grid from our indigenous source of Thar coal. Story does not stop here. एक तो हमने इधर और बहुत सारे पावर प्लांट से, आपने बताया था 175 बिलियन टन, 6 largest coal reserves in the world, the equivalent of energy of oil of Saudi Arabia and Iran. और हम कर क्या रहे हैं? कुछ भी नहीं उसके साथ. हमने इसको और एक्सप्लॉइट करना है. हमने जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब, एक और चीज़ मुझे याद आ गई. जुलाई, डोंट रिमेंबर द डेट, बट जुलाई मंथ याद है, जुलाई ऑफ 2013 CCI की मीटिंग में हुकूमत सिंध ने कहा कि जी जो भी पावर प्लांट्स बनाएं आप पाकिस्तान में, उनको थर की स्पेसिफिकेशन पे बनाएं. उस वक्त जामशोरों की चल रही थी अपडेटेशन. अनफॉर्चुनेटली कहा गया कि नहीं जी हम बहुत एडवांस स्टेज में, एशियन डेवलपमेंट, इफ आई रिमेंबर करेक्टली, एशियन डेवलपमेंट बैंक का शायद लोन था, और वो सारी डिज़ाइंस हो गई हैं, वी कैन नॉट चेंज नाउ. और आज हम क्या कह रहे हैं कि जी कोई तरीका करें कि इनको ब्लेंड भी करें. प्राइम मिनिस्टर साहब आपने आते हुए कहा भी था कि वी नीड टू मेक वन टाइम इन्वेस्टमेंट, चेंज द बॉयलर सो दैट दे कैन टेक आवर इंडिजिनस कोल एंड सेव द फॉरेन एक्सचेंज दैट वी आर स्पेंडिंग ऑन इम्पोर्टेड कोल विच इज बिकम टू एक्सपेंसिव फॉर अस. और ये कोल अगर हम इसमें इकोनॉमीज ऑफ स्केल लाएंगे तो ये चीपेस्ट सोर्स ऑफ पावर आपका है. इसके साथ साथ वी नो कोल, एक तो आप जब गए थे, चेयरमैन हपको ने आपसे सवाल भी किया था कि जी आप में कोई फ़र्क नज़र आए इधर. वी आर कंप्लाइंट, सारे जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं उन सबको कंप्लाई करते हैं. उन टॉप ऑफ इट हमने अपने ऊपर और सख्त स्टैंडर्ड्स जो कि लेंडर्स भी नहीं मानते, वो भी हमने अपने ऊपर इम्पोज किए हुए हैं इन्वायरमेंट के, ताकि हम
جو ہے انوائرمنٹ کو ख़राب نہ کریں. اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ سندھ جو ہے نہ صرف کول میں رچ ہے, سندھ از دی انرجی باسکٹ آف پاکستان. ہم 70% گیس پاکستان کا پروڈیوس کرتے ہیں اس وقت. ہمارا ونڈ رینیوبلس کا ونڈ اور سولر کا پوٹینشیل, ونڈ کوریڈور ہمارا 50,000 میگا واٹ دے سکتا ہے. ہم ایک پیکج کی صورت میں اس کو لانا چاہتے ہیں کہ دنیا کو اگر کوئی اعتراض ہے, ہم جیسے آپ نے بتایا پریزیڈنٹ زرداری نے ادھر آ کے حکم دیا تھا کہ جی 1 ملین ٹریز مجھے چاہیے ادھر, فار ایچ ایکڑ یو نیڈ ٹو پلانٹ اے ٹری ادھر جو آپ استعمال کریں گے, اور وہ ہم کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اس کو اور آگے بڑھائیں گے. تو سندھ کے پاس پاکستان کی انرجی کرائسس کا حل ہے. آل وی نیڈ از سپورٹ فرام دی فیڈرل گورنمنٹ. انڈیجنس ریسورسز کو استعمال کریں. کوئلہ ہے, ہماری گیس شیل ٹائٹ گیس جو ہمارے پاس ہے اس کے لیے بہتر انسینٹیوز دیں لوگوں کو. ہماری رینیوبلس ونڈ 50,000 میگا واٹ کا کوریڈور ہے. سولر کے پوٹینشیل سندھ, بلوچستان, سدرن پنجاب, ان سب جگہ پہ ہے. سولر از بیکم ویری چیپ. وہ پوٹینشیل ہمارے پاس ہے تاکہ ہم میچ کریں, تاکہ لوگ ہمیں یہ نہ کہیں کہ ہم ماحول کو اور خراب کر رہے ہیں. تھر کی سکسیس جو ہے وہ تھر کے لوگوں کی وجہ سے ہے. یہ زمین تھر کے لوگوں کی تھی, انہوں نے ہمارے حوالے کی, اور اس وجہ سے یہ کوئلہ نکل سکا یہاں. اور ہم نے حتی الامکان کوشش کی ہے کہ ان کا پورا خیال رکھا جائے. پرائم منسٹر صاحب آپ کے پاس وقت کی بھی کمی تھی, اور تھوڑا سا ادھر 9 کلومیٹر دور تھا. جو 2 ولیجز ہم نے بلاک 2 کے اندر ڈسٹرب کی, ان سب کو گھر بنا کے دیا ہے, اور ایک ماڈرن ایک اچھا ٹاؤن شپ ٹائپ ولیجز جو بنائی ہیں. 172 گھر کی ایک ولیج ہے جس میں مسلمان بھی ہیں, ہندو بھی ہیں. مسلمانوں کے لیے مساجد ہیں, ہندوؤں کے لیے مندر ہیں, کمیونٹی سینٹرز ہیں, اسکولس. ٹی سی ایف کے ساتھ مل کے ہم بچوں کو ادھر پڑھا رہے ہیں تھر کے. آپ نے آج دیکھا تھا جب پلانٹ پہ آپ گئے کنٹرول روم میں, تو 2 لڑکے آپ کو لوکل تھر ہی ملے جو ادھر کام کر رہے تھے. اسی طریقے سے پہلی خاتون تھری انجینئر ACCMC میں کام کر رہی ہیں ہمارے پاس. تو ہم نے ان لوگ, آپ نے وہ ڈمپر ٹرک ڈرائیورز خواتین دیکھی جو ٹرکس چلا رہی ہیں, اور یہ ٹرک میں نے آپ سے ادھر ہی کہا تھا کہ میں نے کوشش کی تھی, مجھ سے بھی نہیں چلی تھی ایک بار. اور یہ ٹرین کر کے یہ ڈمپر ٹرک ڈرائیورز ہیں, RO پلانٹس چلا رہے ہیں. ہم نے اسکولز کا انتظام کیا ہے. یہاں پہ جو حکومت سندھ کی انویسٹمنٹ ہے تقریباً $750 ملین, اپارٹ فرام دی ایکوٹی دیٹ وی پٹ ان دی انفراسٹرکچر دیٹ وی بلٹ. پہلی بار تھر میں آیا تھا 2004 یا 4 میں میرا خیال ہے, اور مجھے کوئی 8 گھنٹے لگے تھے مٹی تک پہنچنے میں. اور اب میں نے آپ سے ذکر کیا تھا مہیش بیٹھے ہوئے ادھر, میں نے آپ کو کہا تھا ہمارے پاس ایک ڈرائیور ہے جو 3 گھنٹے میں پہنچاتا ہے. ایسے روڈ بنا دیے ہم نے. اور اگر آپ نے روڈ پہ نہیں آنا تو حکومت سندھ نے ایئرپورٹ بنایا ہے. واحد حکومت ہے پاکستان کی پروونشل گورنمنٹ جس نے ایئرپورٹ بنایا ہے اونلی فار انویسٹرز, تاکہ وہ ادھر ایکسیس ان کو مل سکے. وی میڈ انویسٹمنٹس, اسپتال اپ گریڈ کیے. ہمارا جو مٹی کا اسپتال سنتے بہت ہیں اس کے بارے میں, بٹ ایون دوسرے ڈسٹرکٹ سے لوگ مٹی کے اسپتال میں علاج کرانے آتے ہیں. ہمارے پاس NICVD کا وہاں پہ اسپتال ہے ان مٹھی. پینے کے پانی کے لیے RO پلانٹ ہم نے بہت زیادہ کوئی 600-700 RO پلانٹس لگائے ہیں تھر پارکر کے اندر. یہ سب انویسٹمنٹ کیے تاکہ لوگ اس کو اون کریں. اس پروجیکٹ کی ایکوٹی ہمارے پاس 55% ہے, 54% ایکچولی 54. اور ہم نے کہا کہ جی ہم بیکاز آف دی ساورن گارنٹی وی آر اوبلائزڈ ٹل دی گارنٹی از فلفلڈ, لون واپس ہو جاتا ہے کہ ہم 51% ایکوٹی رکھیں. ہم نے کہا 3% ہم لوکلز کو ایکوٹی دیں گے فری آف کاسٹ. اچھا اس وقت پھر ہم نے کہا کہ ان کو ایکوٹی سمجھ نہیں آئے گی, ان کو پیسے چاہیے. ہم نے کہا یہ 3% کا ہم نے حساب لگائے جو لوکلز تھے. ہم نے کہا ₹1,00,000 پر فیملی سال کا ایز پروفٹ فرام دس
माइन इनको मिलेगा और हम उन्हें दे रहे हैं. हमने इस्लाम कोर्ट के लिए, चेयरमैन साहब आए थे, उन्होंने ऐलान किया था कि इस्लाम कोर्ट को जो 200 यूनिट्स तक के कंज्यूमर हैं उनकी बिजली हुकूमत सिंध पे करती है, सीधी हेस्को को हम पे करते हैं, उनको बिल नहीं आता. तो हमने ख्याल रखा और जैसे मिनिस्टर एनर्जी ने कहा था, हम आपसे भी रिक्वेस्ट करेंगे, आपने अभी ऐलान किया है जो डंपर ट्रक ड्राइवर्स थी, खवातीन और आरओ प्लांट्स, प्राइम मिनिस्टर साहब ने पर्सनली उनके लिए 5 करोड़ रुपए का ऐलान किया है कि इनकी फलाह के लिए खर्च करें. इंशाल्लाह प्राइम मिनिस्टर साहब वो हम आपसे जल्दी लेंगे. हमने थर के सैलाइन पानी से बायो किया है, कॉटन प्रोड्यूस की है यहाँ, और मैंने खुद देखी है. उसको हमने आगे बढ़ाना है. इट्स एक्सपेरिमेंटल बट वी हैव टू टेक इट टू अ लार्जर स्केल. थर सहरा, आपने थर के आज आपने देखा सुना होगा, सहरा में फिशिंग, मछलियां हैं, गुरानो, इधर से जो पानी निकाला वो हमने एक रिजर्वायर में डाला, वहाँ पे फिश सीड्स डाले और वहाँ पे अनफॉर्चुनेटली वो तस्वीर नहीं दिखाई दी कि मछली का साइज़ आप देखेंगे जो इधर इस रिजर्वायर में है वो देखने के काबिल है. तो थिंग्स हैव चेंज. थर भी बदल गया और थर ने पाकिस्तान को भी बदला है. प्राइम मिनिस्टर साहब, मैं काफ़ी ज़्यादा टाइम ले लिया मैं, लेकिन बिफोर आई एंड, जिन लोगों ने, आई माइट फॉरगेट अ फ्यू पीपल, मैं माजरत चाहूँगा उनसे, जिन लोगों ने, मैंने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का जिक्र किया, सदर आसिफ अली जरदारी साहब का जिक्र किया, कायम अली शाह साहब चीफ मिनिस्टर थे, जिस पैशन के साथ, और आपने खुद देखा होगा, आप उस ज़माने में काउंटर पार्ट थे पंजाब में, और आपने देखा होगा कि किस पैशन के साथ वो थर के लिए हमेशा बात करते थे. उनकी कंट्रीब्यूशन को हम नहीं भुला सकते. इधर हमारे लोकल सारे मेंबर्स, महेश मलानी बैठे हैं, पता नहीं बैठे हुए हैं सामने, ये रहे हैं, हमारे अरबाब साहब हैं, मैं और देख रहा हूँ इधर 2 फ़कीर साहब हैं जो इधर लोकल एमपी हैं हमारे. ये सारे लोगों की कंट्रीब्यूशन, और जिस तरीके से, इसलिए कि जब भी इतने बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं वो मिसक्रिएंट्स और मिस्चिफियस एलिमेंट्स आते हैं लोगों को बहकाने के लिए, लेकिन इन सब ने उनको संभाला. इसके साथ साथ मैं चाहूँगा शुरू में हमारे साथ एंग्रो कॉरपोरेशन थी, मैं एंग्रो कॉरपोरेशन के चेयरमैन हुसैन दाऊद साहब का भी एक्नॉलेज, उन लोगों ने हमेशा हमारे साथ इन डिफ़िकल्ट टाइम्स जब बहुत थे, और जैसे हमने कहा इस तरीके से आगे चलते रहे. सेकंड CEO ऑफ SCCMC, दो वो बाद में कुछ इश्यूज हो गए थे, लेकिन आई शुड टेक हिज नेम, शम शेख था, उसने बड़ी मेहनत की थी इधर, और आई डू वांट टू एक्नॉलेज हिम कि उसने जो काम किया था इधर हमारी ब्यूरोक्रेसी में. प्रेजेंट चीफ सेक्रेटरी हैं, ही वाज ऑलवेज बीन अ मेंबर ऑफ द SCCMC बोर्ड एज फाइनेंस सेक्रेटरी, सोहेल राजपूत साहब. आगा वासिफ मैंने देखे इधर वो बैठे हुए हैं, आगा वासिफ थे, वसीम उस वक्त चेयरमैन PND थे. हमने SCCMC का चेयरमैन बनाया था खुर्शीद जमाली को, बाद में बहुत सारे इश्यूज उनके साथ हो गए, उनके भी मैं एक्नॉलेज करना चाहूँगा जो काम उन्होंने किया. ये काम आसान नहीं था इन अ गवर्नमेंट सेक्टर, टू डू समथिंग लाइक दिस वाज ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल, लेकिन लोग मेहनत करते हैं और उस अल्लाह ताला साथ देते हैं और पॉलिटिकल बैकिंग होती है तो वी गेट थर. और इंशाल्लाह ताला जैसे कहा कि आज ये आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा, दिसंबर फिर मार्च तक दोबारा, एंड इट विल बी एटलीस्ट 1 विजिट or 2 visits every year to inaugurate something here, inaugurate something for the people of Pakistan. एक बार फिर प्राइम मिनिस्टर साहब मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, आप इधर आए, और जैसे मैंने कहा कि आपने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, आसिफ अली जरदारी साहब, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, शाहिद खाकान अब्बासी साहब, राजा परवेज़ अशरफ साहब, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, इनके जो काम किया उनको आज आपने एज प्राइम मिनिस्टर आगे बढ़ाया और इधर थर आए, और इंशाल्लाह ताला वी स्टार्ट फ्रेश अगेन. और हम आपको इधर, और आई कंसिडर दिस एज वंडर ऑफ द मॉडर्न वर्ल्ड. थर, मैं बता रहा हूँ, जब पहली बार इधर आए थे आदमी सोच भी नहीं सकता था कि यहाँ पे ये सब हो सकता है. इट वॉज द मिडल ऑफ नोवेयर, बहुत सारे इम्पेडिमेंट्स थे, लेकिन वो सब क्रॉस किए हैं, एंड वी बीन एबल टू
میک دس سکسیزفل. میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں اور خاص طور پہ تھر کے لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں جن کی وجہ سے یہ پروجیکٹ آج بنا ہے. بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. Thank you so much.